बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अली इमरान शाहीन है और मैं अपने सोशल मीडिया नेटवर्क से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अल्लाह ताला कुरान के अंदर फरमाता है, ज़हरल फसाद फिल बर्रि वल बहर बिमा कसबत ऐदिन नास लियुज़ीक़हुम बअदल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन, कि ज़मीन में उसकी खुश्की और तरी के अंदर फसाद बपा हो गया इस वजह से कि लोगों के काम और करतूत ऐसे थे। और अल्लाह ताला चाहता ये है कि वो उनके गलत अमाल का नतीजा उनको दिखा दे ताकि वो असल की तरफ लौट आएँ और वो अपनी गलत हरकतों को छोड़ दें। मोहतरम भाई और अजीज साथियों, इस वक्त दुनिया के अंदर हम देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ी जंग जारी है और वो जंग रूस और यूक्रेन के दरमियान लड़ी जा रही है। रूस ने पूरी ताकत के साथ यूक्रेन के ऊपर हमला कर रखा है और उसने यूक्रेन को नीचा दिखाने के लिए और उस पर मुकम्मल अपना कब्जा और कंट्रोल कायम करने के लिए अपनी पूरी फौजी कुव्वत मैदान के अंदर झोंक रखी है। और इस वक्त रूस के जो हवाई जहाज हैं उनकी बमबारी से और उनके मिसाइलों की बारिश से यूक्रेन के कई बड़े बड़े शहर जो हैं वो खंडर बन चुके हैं। रूस ये सब कुछ क्यों कर रहा है? जब से इस रूस के अंदर मौजूदा सदर प्यूटन की हुकूमत आई और इसको तकरीबन 2 दिहाइयों से ज़्यादा अरसा हो चुका है, इसने आने के बाद वो जो यूएसएसआर का दौर था और 1991-92 के अंदर यूएसएसआर टूटा था और उसके बाद वो जो सुर्ख इनकलाब था और सोशलिज्म और कम्युनिज्म था वो ख़त्म हो गया था। उसके बाद फिर ये प्यूटन जब ये हुकूमत के अंदर आया तो उसने ये प्लान बनाया कि हम उसी रूस की, उसी यूएसएसआर की जो पुरानी कुव्वत और ताकत थी दुनिया के अंदर, उसको बहाल करेंगे। और उसके लिए फिर उसने अपनी सारी फौजी ताकत को इस्तेमाल करने का प्लान बनाया। सबसे पहले जो उसने इस सिलसिले में हमला किया वो चेचनिया के ऊपर था। 1999 में चेचनिया पर बहुत बड़ा हमला किया गया और उस हमले में लाखों चेचन मुसलमान शहीद हुए, बेघर हुए, जख्मी हुए और चेचनिया का बड़ा हिस्सा, खास तौर पर उनका दारुल हुकूमत ग्रोजनी, मुकम्मल तौर पर खंडर बन गया। प्यूटन का तरीका वारदात यह है कि वो जिस इलाके पर भी हमला करता है, हमला करने के बाद वो बेदरेग ताकत का इस्तेमाल करता है और बेतहाशा बमबारी करके बिला इम्तियाज अस्पतालों को, स्कूलों को और पनाहगाह जो बनी होती है लोगों की, उसको भी निशाना बनाता है और वो अपने मुखालफिन में जितने बेगुनाह लोग भी आ जाएं, मासूम भी आ जाएं, उनका भी वो कत्ल कर देता है। इसी तरीके से उसने चेचनिया को ज़ेर किया और फिर उसने अंगुश्तिया और दागिस्तान में भी यही वारदात की। और उसके बाद आज एक जंग जो शाम के अंदर इसी रूस की जानब से लड़ी जा रही है वो हम देख रहे हैं। 2014 के अंदर रूस शाम में दाखिल हुआ और उसने अपने इत्तेहादी बशर अल असद के साथ मिल के बड़े पैमाने पर मुखालफिन के ऊपर हमले शुरू किए और पूरे के पूरे शाम को रूसी हवाई जहाज़ों ने और मिसाइलों ने खंडर बना दिया। लाखों शामी कत्ल हुए और वो बशर अल असद जिसका इक़्तिदार बिल्कुल आखिरी सांसें ले रहा था और 5-7% मुल्क के ऊपर उसका कब्जा कंट्रोल रह चुका था और बाकी सारा मुल्क उसके मुखालफिन के पास चला गया था, दोबारा से वो मजबूत हुआ और उसकी हुकूमत बहाल हो गई। अब प्यूटन ने अगला प्लान ये बनाया कि हमने, क्योंकि अपने जो मुल्क के अंदर इलाके थे जिसमें चेचनिया है, अंगुश्तिया है और दागिस्तान है, उनको तो हमने अपनी मुट्ठी में ले लिया और रूस की हमने ताकत अपने रीजन के अंदर बहाल कर दी। और उसके साथ उसने फिर आगे चल के जितने इलाके यूएसएसआर से अलग हुए थे, जो वस्त एशिया के मुसलमानों के 5-6 मुल्क हैं वो भी, और उसके बाद जो यूरोप के साथ मिलने वाले जो 2-3 मुल्क थे वो भी, वो सारे रूस से अगरचे अलग हो गए, यूएसएसआर टूटने के बाद अलग हो गए, लेकिन उनके ऊपर आज भी इस रूस का कब्जा और कंट्रोल इतना मजबूत है कि वो अपनी मर्जी के साथ कोई बड़ा फैसला नहीं कर सकते। इस रीजन के ऊपर मुकम्मल कब्जा और कंट्रोल के बाद ये प्यूटन ने अगली प्लानिंग ये की कि मैं अरब दुनिया को अपने मुट्ठी के अंदर ले लूं। फिर उसने शाम में ये कार्रवाई की और उसके बाद ये सारे मुल्क अब उसके कब्जे के अंदर आ गए, यानी उसके कंट्रोल के अंदर आ गए। अब अगला उसने प्लान ये बनाया कि हमने यूरोप को और सारी दुनिया को अब हमने अपने कब्जे में लेना है और उसके लिए फिर उसने यूक्रेन के ऊपर हमला किया। उसको पता था कि यूक्रेन के ऊपर अगर मैंने कब्जा कर लिया, इसका मतलब है कि मैं नेटो को भी नीचे लगा लूंगा, मैं यूरोपियन यूनियन को भी नीचे लगा लूंगा और यूरोपियन यूनियन का जो सबसे बड़ा इत्तेहादी है अमेरिका, उसको भी नीचे लगा लूंगा और सारी दुनिया फिर मेरी मुट्ठी के अंदर आ जाएगी। अब ये जंग जो उसने शुरू की, उसके मुखालफिन के अंदर जो यूक्रेन के अंदर इस वक्त मौजूद हैं लोग, आप उनको देख लें कि यूक्रेन की हमायत के अंदर यूरोप भी खड़ा है, उसकी हमायत के अंदर अमेरिका भी खड़ा है, उसकी हमायत के अंदर इसराइल भी खड़ा है, उसकी हमायत में कनाडा और जापान तक सारी दुनिया के मुल्क खड़े हैं। और रूस की हमायत के अंदर एक चीन मुल्क खड़ा था, वो भी काफी हद तक पीछे हट चुका है। अब ये एक जंग दोनों जो ताकतें हैं इनके दरमियान एक जुए की शक्ल अख्तियार कर चुकी है और अगर इस जंग के अंदर रूस फाते होता है तो इसका मतलब यह है कि उसने यूरोप को भी और अमेरिका को भी अपनी मुट्ठी में ले लिया और सारी दुनिया के ऊपर मुकम्मल तौर पर उसका असर और नफूज कायम हो जाएगा। और दूसरी तरफ यूरोप की कोशिश यह है कि हम इस जंग के अंदर किसी न किसी तरीके से फाते करार पाएं
تاکہ ہم اس روس سے نجات حاصل کر سکیں. اسی لیے انہوں نے یوکرین کو بھرپور طریقے سے امداد دینا شروع کی ہے. جرمنی سے سٹنگر میزائل آ رہے ہیں, امریکہ سے امداد آ رہی ہے. کل کی بات ہے کہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے اور ان کی ریاست نے اسٹیٹ نے باقاعدہ طور پر کہا کہ ہم بھرپور مدد کریں گے. لیکن ان سب کو موت سے اتنا ڈر لگتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم مرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, ہم اپنے فوجی تو نہیں بھیجیں گے, ہم اپنے جو ٹروپرز ہیں ہم ان کو یہاں پہ تو اتار نہیں سکتے, البتہ ہم اسلحہ بھی دیں گے, ہم امداد بھی دیں گے, ہم پیسہ بھی دیں گے. لڑنے کے لیے یوکرینین جو ہیں ان کو خود میدان کے اندر متحرک رہنا پڑے گا. اور روس کا یہ خیال تھا کہ یوکرین کی کیونکہ فوجی طاقت نہیں ہے, وہ بڑا کمزور ہے, میں اس کو دبا لوں گا اور بڑی آسانی سے دوسرے یا تیسرے دن ہم دارالحکومت کے اوپر قبضہ کر لیں گے. لیکن آج آپ دیکھ لیں 20 دن سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے اور روس کی فوجیں دارالحکومت کے اندر داخل نہیں ہو سکیں, کیونکہ یوکرین کے لوگوں نے, ان کی فوج نے اور خاص طور پر ان کے صدر نے وہ بڑی جرأت اور بہادری دکھائی اور روس کی فوجوں کو انہوں نے سٹک کر دیا, راستے میں روک لیا. بڑے پیمانے پر روسی فوجیوں کا قتل ہو رہا ہے, ان کے ہوائی جہاز گر رہے ہیں, ان کی فوج کا نقصان ہو رہا ہے. اور یہ جنگ ایک بڑی لمبی طوالت اختیار کرتی چلی جا رہی ہے. یہ جنگ جتنی لمبی ہوگی دنیا کے اندر اس کے اثرات تو ہوں گے, انسانوں کا قتل تو ہوگا. لیکن ایک بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ یہ جو یورپین ہیں جو مسلمانوں کو اپنے ملکوں میں داخل نہیں ہونے دیتے تھے, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم اپنے ملکوں کے اندر لٹے پٹے لوگوں کو, بے گھر مہاجر انسانوں کو, بچوں کو, عورتوں کو, روتے بلکتے انسانوں کو ہم دیکھ نہیں سکتے. انہوں نے شام کے مہاجرین کے لیے اپنے ملکوں کی سرحدیں بند کی ہوئی تھی. اللہ کی طرف سے آپ دیکھیں ان کے اوپر مار ایسی پڑی ہے کہ اس وقت ملینز کے حساب سے یوکرین کے لوگ وہ بارڈر عبور کر کے ان یورپ کے ملکوں کے اندر جا رہے ہیں, اور وہ ان کو روکنا چاہے تو روک نہیں سکتے. ان کے ملکوں کے اندر وہاں کے حالات اور کیفیت ہی بدل گئی ہے. آج 77 سال کے بعد وہ یورپ, وہ امریکہ, جنہوں نے مل کے یہ سارا پلان بنایا تھا کہ ہم دنیا کے اندر اب کوئی جنگ نہیں کریں گے اور ہم سب مل کے صرف مسلمانوں کو ماریں گے اور ان کے خلاف ہم UN کو بھی استعمال کریں گے اور عالمی اداروں کو بھی استعمال کریں گے. اللہ کی شان آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے 77 سال کے بعد وہ جنگ جو انہوں نے مسلمانوں کے ملکوں کے اندر داخل کی تھی, وہ خون ریزی جو مسلمانوں کے ملکوں میں انہوں نے داخل کی تھی, اللہ تعالیٰ نے ان کو آپس میں لڑا دیا ہے. اور وہ ساری آج خون ریزی ان کے ملکوں میں ہو رہی ہے. یورپ میں 77 سال کے بعد جنگ شروع ہوئی ہے, اور وہ جنگ اتنی طوالت اختیار کر رہی ہے کہ اس کی وجہ سے ساری دنیا کا نقشہ تبدیل ہونے والا ہے اور یورپ کی بھی کیفیت بدلنے والی ہے. یعنی یہ جنگ جس نے ساری دنیا کا نقشہ تبدیل کرنا ہے, اور جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ جتنی انہوں نے پلاننگز مسلمانوں کے خلاف کی تھیں, وہ ساری پلاننگز اب ان کے خلاف الٹ کے ان کی سروں کے اوپر آ گئی ہیں. روس اگر اس جنگ کے اندر فاتح ہو جائے تب بھی دنیا کا نقشہ ایک نئے انداز میں سامنے آئے گا, اور اگر شکست کھا جائے پھر بھی ایک نیا انداز ہمارے سامنے آئے گا. اور یہ جنگ طوالت اختیار کرے پھر بھی اس کے اندر مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی خیر اور میرے خیال میں ایک بھلائی رکھی ہے کہ جو کافروں کی طاقتیں اور قوت ان کے خلاف استعمال ہو رہی تھی, اب وہ ساری قوت اور طاقت ان کی آپس میں استعمال ہو رہی ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو دنیا کے اندر ایک نئی قوت اور طاقت عطا کر رہا ہے. ان کو اللہ نے آپس میں لڑا دیا, جو مسلمانوں کے خلاف مل کے لڑتے تھے. یہ جنگ جتنی طویل ہوگی ان کی قوت ٹوٹے گی, ان کی طاقت ٹوٹے گی. ان کے ملکوں کے اندر جو مسلمانوں پر ظلم ہو رہا تھا, اس ظلم کے اندر آٹومیٹک کمی بھی آئے گی. جب ان کی طاقت جو مسلمانوں کے خلاف استعمال ہو رہی تھی آپس کے اندر استعمال ہوگی, تو انشاءاللہ تعالی مسلمانوں کو اللہ تعالی دنیا کے اندر قوت بھی دے گا, صلاحیت بھی دے گا, اور جو ان کا سارا دنیا کے اندر اثر و نفوذ تھا وہ بڑی تیزی کے ساتھ ٹوٹ رہا ہے. افغانستان کے اندر ہم نے دیکھا جس طریقے سے امریکہ شکست کھا کے بھاگا, اس کی کیفیت اتنی خراب ہوئی ہے کہ تاریخ میں جو بات ہم کبھی سوچ نہیں سکتے تھے کہ عرب اٹھیں گے اور عرب ملکوں کے متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے جو حکمران ہیں وہ امریکہ کے صدر کی بات سننے سے, ٹیلی فون سننے سے انکار کر دیں گے. دنیا کا نقشہ تبدیل ہو جائے گا. یہ مسلمانوں کے لیے دنیا کے اندر نشت ثانیہ ہے اور بڑی خوشخبری کے اللہ کی طرف سے ماحول بن رہے ہیں. لیکن مسلمانوں کے لیے کرنے کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں, اپنے آپ کو دنیا کی کمانڈ کے لیے تیار کریں کہ اللہ اگر دنیا کی اگر ان کو امامت دے رہا ہے تو وہ اس کے لیے اپنے آپ کو ذہنی طور پر بھی, جسمانی طور پر بھی, فکری طور پر بھی تیار رکھیں, کیونکہ اگلا آنے والا وقت بہت جلد اسلام کا ہے, مسلمانوں کا ہے. بہت بہت شکریہ.